अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह मअस साबिरीन। सलाह और सब्र के ऊपर हमारी आज 13वीं नशिस्त है और अल्लाह पाक अपनी मैयत जो सब्र करने वाले होते हैं उनके साथ फरमा रहे हैं, अल्लाहुम्मा जअलनी सबूरन वजअलनी शुकूरन वजअलनी फ़ी ऐनि सग़ीरा फ़ी अयुनिन नासि कबीरा या रब्बि सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। सब्र दो किस्म के, एक तो ये सारी हम पीछे तफसील इस बारे पूरे 2-3 बयानात में कर रहे हैं। एक तो आने वाले शदैद मुश्किल हालात होते हैं ज़िंदगी में, मौसमी हालात, आफात वग़ैरह, और माल का नुकसान, जान का नुकसान, अहल व अयाल का, खेती बाड़ी का। एक तो ये है। दूसरा जो अवामिर है अल्लाह सुब्हान ताला अहकामात, उनके ऊपर जमना, असल ये सब्र की सिफ़त है कि वो जो हुक्म है उसको कर गुज़रे और जिन चीज़ों से मना किया गया है उनसे अपने आप को बचा लें। तो ये हकीकी सब्र वाले होते हैं और अल्लाह पाक की मईयत इनके साथ होती है। इन्नल्लाह मअस साबिरीन। इसमें भी अकाबरीन की बड़ी बहस है कि शुक्र का दर्जा बड़ा हुआ है सब्र का। तो शुक्र तो बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत है और नेमतें बढ़ाने का सबब है। सब्र में अल्लाह पाक ने अपने आप को कि मैं उनके साथ हूँ मईयत फरमाए, लेकिन हम लोग कमज़ोर हैं, इसे सब्र वाली चीज़ें न मांगा करें। अल्लाह से हमेशा उसकी इनामात को मांगें। ए अल्लाह हमें अपना एहसानी बंदा बनाए रख, एहसानात की और नेमतों की बारिश फरमा। रब्बिनी लिमा ज़लत इलैया मिन खैरिन फ़कीर, हम आपकी सारी खैरों के लिए फ़कीर हैं और उस पे हमें शुक्रगुज़ारी की तौफ़ीक़ अता फरमा। फिर शुक्रगुज़ारी ये है कि उन नेमतों को अल्लाह सुब्हान ताला के अहकाम के मुताबिक इस्तेमाल किया जाए, ये फिर शुक्र वालों की सिफ़त होती है। तो इस पे चल रहे हैं कि सब्र के लिए जो और इस्तेदाद पैदा करने के लिए जो मशाइख को अल्लाह पाक ने मर्तबा दिया होता है, वो तबीब मुहक्किक हाज़िक होते हैं इंसानों की नब्बाज़ी करने में, उनकी रूहानी अमराज में। और हर एक की फिर रूहानी मर्ज़ भी जुदा होती है और उसकी सैकी भी जुदा होती है, उसकी नफ्सियात भी जुदा होती है, उसके हालात और तकाज़े भी जुदा होते हैं, एक जैसा नहीं होता। इसलिए हज़रत फरमा रहे थे कि फ़तवा और मुआलजे में बड़ा फ़र्क है। फ़तवे वाले तो बस एक तीर फेंक देते हैं, जहाँ लग गया, कट एंड पेस्ट का आजकल ज़माना है। सैकड़ों घरों में जो है फ़साद हो जाता है, लड़ाई हो जाती है, कबीलों में लड़ाइयाँ हो जाती हैं। तो इसको तो कम से कम किया जाए। हमारे मलेशिया में बहुत शानदार निज़ाम है कि वो सुप्रीम कोर्ट का एक इदारा है, हर एक फ़तवा नहीं दे सकता। हमारे यहाँ भी जो नेशनल एक्शन प्लान है तो उसमें ये शिक थी, लेकिन बस हमारे यहाँ दस्तखत हो जाते हैं। निफाज असल होता है कि इन चीज़ों को कम से कम किया जाए, क्योंकि कई घरों में झगड़े फसाद इन फतवों की वजह से। फिर एक मदरसे वाला एक फतवा दे रहा होता है, दूसरा मुत्तसिल उसके साथ मुखालफत में होते। हमारे सिंध के सही बेर शरीफ वाले के एक फतवे होते थे और वो बड़े उनके मजबूत दलाल से होते थे। कराची वालों के और फतवे हो जाते थे। फिर उलमा में तो दलीलें होती हैं, लेकिन आवाम में डंडा होता है कि हमारे सही के ख़िलाफ़ कैसे बोल दिया, और वो उन हालात से हम गुज़रे हैं जी। तो इसमें बड़ी एहतियात करनी चाहिए फतवाबाजी में। अकाबरीन ऐसे नहीं करते, वो हालात का जायज़ा लेते हैं, उस शख्सियत का जायज़ा लेते हैं और उसकी इस्तेदाद का जायज़ा लेते हैं कि इसमें कितने तहम्मुल की क़ुव्वत है बर्दाश्त करने की, और उस इस्तेदाद को बढ़ाते हैं कि वो सारे
اس میں عمل کرنے کی قوت و سکت آ جائے. اس کو حضرت بڑھا رہے ہیں. ہم آگے چلتے ہیں. اس تقریر سے آپ کو معلوم ہو گیا کہ محقق کبھی ایسی مشقت نہیں ڈالتا جو تحمل سے باہر ہو، اور اس کی یہ وجہ نہیں کہ شیخ اپنی طرف سے مسئلہ ایجاد کرتا ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ شریعت مقدسہ نے اپنے احکام ایسے مقرر کیے جو تحمل سے باہر نہیں، اور جن گناہوں کا دفعتاً چھوڑنا یا کسی طاعت کا بجا لانا جو تحمل سے باہر معلوم ہوتا ہے، اس کی یہ وجہ نہیں کہ وہ فی نفس دشوار ہے، کہ وہ عمل مشکل ہے، بلکہ اس کی تنگی کا منشا یہ ہے کہ تقاضا ہی نفس حکم کی مزاحمت کرتا ہے، کہ نفس جس طرح کی نفسانی خواہشات میں عادی بن چکا تو وہ اس کی مزاحمت کرتا ہے. اس مزاحمت کی مقامت فی نفس سے تحمل سے باہر نہیں. کوئی اس پہ ہمت کرے، ہمت سے کوشش کرے تو وہ برداشت سے باہر نہیں ہے، کیونکہ عمل کے وقت کوئی مزاحمت کرنے والا ظاہر نہیں ہوتا. جب عمل کے لیے ہمت کر لے اور قدم اٹھائے تو پھر تو بہت آسان ہوتا. صرف اتنی بات ہے کہ اندر سے طبیعت متوجہ نہیں ہوتی. تو دنیا کے بہت سے کام ایسے ہیں جس کو تمہاری طبیعت نہیں چاہتی، مگر دل پر جبر کر کے تم وہ کام کرتے ہو. مثلا رات کے 12 بجے تم سو رہے ہو، کوئی دوست یا مہمان آ گیا، اٹھنے کو نہیں چاہتے طبیعت، مگر مہمان کے خاطر سے اٹھتے ہو. اسی طرح خاندان میں کوئی تقریب ہو، تمہارے ہاتھ میں گنجائش نہیں ہے تحفہ تحائف دینے کی، مگر عزیزوں کی خاطر سے جاتے ہیں اور دل پر جبر کر کے شادی میں روپے دیتے ہیں. نیز حکام کی خاطرداری کو رشوت بھی دیتے ہو. جو حاکم آتے ہیں تو دعوتیں بھی کرتے ہو. گو اندر سے دل نہیں چاہتا کہ پیسہ ادھر لٹایا جائے. اور صدہ کام ہے جو تم رات دن اپنی طبیعت کے خلاف کرتے ہو. اس سے معلوم ہوا کہ تقاضا نفس کی مخالفت دشوار نہیں، اور تحمل سے باہر تو ہرگز نہیں. اور دین کے کاموں میں جو تنگی ہے وہ اتنی ہی ہے کہ بعض دفعہ طبیعت متوجہ نہیں ہوتی، اس سے زیادہ کچھ تنگی نہیں. بس حق تعالیٰ کو یہ بھی حق تھا کہ اس تنگی کی پرواہ نہ فرماتے، کیونکہ دنیا کے کاموں میں تم خود اس کی پرواہ نہیں کرتے، مگر اللہ تعالیٰ بندے پر اس سے زیادہ مہربان ہے. اس لیے تنگی کے رفع کرنے کی بھی تدبیر بتلاتے ہیں، جس سے کڑوی دوا شیریں ہو جائے. کہ گولیوں کے اوپر جو ہے نا وہ شوگر کوٹڈ ہوتی ہے نا، جو اوپر سے اندر کڑوی ہوتی ہے، جو اوپر شوگر والی وہ کوٹ لگا دیتی. یہاں سے آپ کو حق تعالیٰ کی شفقت، رحمت اور شفقت کا اندازہ ہوگا کہ اول تو ایسی تنگی کو رفع کرنا چاہتے ہیں جس کو تم خود بھی دنیا کے کاموں میں رفع نہیں کرتے. پھر تدبیر ایسی بتلاتے ہیں جو سہل الحصول ہے، کہ آسان ہے اس کو حاصل کرنا. ایسی تدبیر نہیں بتلائی جو دشوار ہو، کہ جو مشکل ہو. جیسے بعض طبیب، ڈاکٹر آج کل تو زیادہ ہے طبیبوں کا، تو ہماری یونانی طب تھی یا دیسی دوائیوں، بعض ڈاکٹر ایسی دوائیں بتلاتے جو ہر جگہ مل جائیں. مثلا بخار کے لیے کونین بتلا دی، ہر جگہ مل سکتی ہے. بعض دفعہ طبیب تو کونین کی تلخی دور نہیں کرتے، اور مریض اگر تلخی کی شکایت کر تو صاف کہہ دیتے کہ دوا یہی ہے، کرنا ہو تو کرو ورنہ جاؤ. مگر شفیق ڈاکٹر اس پر مٹھائی لپیٹ کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کو منہ میں ڈال کر نگل جاؤ، چبانا نہیں. بلا شبہ یہی معاملہ حق تعالیٰ نے ہمارے ساتھ فرمایا ہے کہ تدبیر سہل الحصول، آسان، اس کا حاصل کرنا آسان ہے.
اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.